मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलिहिल नबिय्यिल करीमिल अमीनिल मकीनिल हनीनिल करीमिर रऊफिर रहीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व मिनल लैलि फ़तहज्जद बिही नाफ़िलतन लक असा अन यबअसक रब्बुका मुक़ामम महमूदा सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मेरा रूप भी नहीं, मेरा रंग भी नहीं। जाग रहे हैं? थक गए हैं तो खत्म कर देता हूँ बात। कहिए ना सुभान अल्लाह। आप अगर जाग रहे हैं, ज्यादा वक्त नहीं लूंगा। और मेरा यहाँ बोलना, हकीकत बात यह है कि ये मेरे खानदान का ये खासा है कि यहाँ बच्चों को, छोटों को इज्जत देकर उन्हें मोटिवेट किया जाता है ताकि आने वाले कल में वो इसी तरीके से मजीद बेहतर तरीके से आगे लेकर मामलात को चल सके। और ये सारा सेहरा मेरे वालिद गिरामी, मेरे नाना जान, मेरे दादा जान, ये सारे बुजुर्ग बैठे हैं। ये सारी बातें इन्हीं की। मैं सिर्फ चंद मिनट के लिए हकीकत में इन्हें सबक सुनाने के लिए आया हूँ। होता है ना बाज़ औक़ात इंसान वैसे ही बात कर देता है, नहीं, हकीकत में सुनाने के लिए। क्या सुनेंगे? आप बोलिए ना, सुनेंगे? कहिए सुभान अल्लाह। खास एक मैसेज जो नात पढ़ी मोहतरम खालिद साहब ने पंजाबी में जो नात पढ़ी, मैंने 2 खिताब तैयार किए थे आज की गुफ्तगू के लिए। तो जब इन्होंने नात पढ़ी तो मैंने चाहा कि इन्हीं के नात पर ही आज का खिताब कर देते हैं। चंद मिनट की हाजिरी है। मैंने शेर पढ़ा, मेरा रूप भी नहीं, मेरा रंग भी नहीं, मैनू यार मनाउण दा ढंग भी नहीं, मेरा इश्क भी रूमी वर्गा नहीं, मेरी जामी वर्गी टोर भी नहीं, पर कसम खुदा दी खाना मां मेरे आका जिया कोई होर भी नहीं। अजीजान मुहतरम, इस पूरी कायनात बनाने वाली खुदा की जात, इको कम कर दे, बनाने वाली खुदा की जात, उस खुदा के जलवे, उस खुदा की रानाई, उस खुदा की अजमतें, उस खुदा का हुस्न दरियाओं पे नजर डालें तो उसी का हुस्न दिखाई देता है। सहराओं पे नजर डालें तो उसका हुस्न दिखाई देता है। कौसारों पे नजर डालें तो उस खुदा का हुस्न दिखाई देता है। पहाड़ों की बुलंदियों पे नजर डालें तो खुदा का हुस्न दिखाई देता है। मैदानों पे नजर डालें तो उस खुदा का हुस्न दिखाई देता है। बागात पे नजर डालें तो खुदा का हुस्न दिखाई देता है। नबातात पे नजर डालें तो खुदा का हुस्न दिखाई देता है। जमातात पे नजर डालें तो खुदा का हुस्न दिखाई देता है। अजीजान मोहतरम, इस कायनात के एक एक जर्रे पर जहां जहां तक आपकी नजर जा सकती है खुदा का हुस्न दिखाई देता है। सवाल किया बारी ताला, ये तेरे हुस्न के जलवे जो सारी कायनात में जुदा जुदा बिखरे पड़े हैं, क्या इस सारे बिखरे हुए हुस्न को, इस सारे बिखरे हुए हुस्न को कहीं हम इकट्ठा देखना चाहें तो तू दिखा देगा? मेरी बात समझ रहे हैं? मुझे बताइए, नबातात पे नजर डालें तो हुस्न किसका दिखाई देता है? ऊंचा बोलिए, किसका? नहीं, आवाज नहीं आई, बोलिए किसका? जमादात पे नजर डालें तो हुस्न किसका? बात समझ आ रही है ना? जमादात पे नजर डालें तो हुस्न किसका? ऊंचा बोलिए, किसका? मैदानों पे नजर डालें तो हुस्न किसका? आवाज नहीं आ रही, हाथ उठा के बोलना है, अल्लाह का जिक्र करना है। बोलिए, मैदानों पे नजर डालें तो हुस्न किसका? बियामानों पे नजर डालें तो हुस्न किसका? सहराओं पे नजर डालें तो हुस्न किसका? समंदरों पे नजर डालें तो हुस्न किसका? कायनात की एक एक चीज पे नजर डालें तो हुस्न खुदा का दिखाई देता है। सवाल किया बारी ताला, कोई ऐसी जगह भी है कि ये मुख्तलिफ जगहों
بکھرا ہوا تیرا حسن کہیں ہم اکٹھا دیکھ سکتے ہیں؟ جواب آیا میرے حسن کے جدا جدا جلوے تکنے والوں، ہاں دیکھو ربیع الاول کا مہینہ ہے، مکہ کی وادی ہے، حضرت عبداللہ کا گھر ہے، صبح کا وقت ہے، سیدہ آمنہ ساجدہ راکعہ کا گود ہے، ایک نور میں نے اپنے نور سے بنایا ہے جسے محمد مصطفیٰ کہتے ہیں، تم اسے دیکھو گے میرا حسن جو جدا جدا دکھائی دیتا ہے، تم محمد کو دیکھو گے میرا سارا حسن دکھائی دے گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سرکار کی آمد، بھٹار کی آمد، مکی کی آمد۔ میرے اس حسن کو جو جدا جدا دکھائی دیتا ہے، اگر کسی ایک ذات میں دیکھنا چاہو تو نظر ڈالو وادی مکہ میں حضرت عبداللہ کے گھر پر سیدہ آمنہ کی گود میں ایک نور طلوع ہوا ہے، جس کی شان یہ ہے کہ نور طلوع ہوا، سیدہ آمنہ فرماتی ہیں میں نے دیکھا ساری کائنات نور کا مرکب بن گئی، اور میں نے وادی مکہ میں اپنے گھر میں بیٹھ کر شام اور بصرہ کے محلات کو روشن دیکھ لیا۔ سبحان اللہ۔ عزیزان محترم، وہ ذات جس کو دیکھیں تو خدا دکھائی دیتا ہے۔ فرمایا من رانی فقد رأى الحق، تاجدار کائنات نے فرمایا جس نے مجھے دیکھ لیا اس نے مجھے نہیں دیکھا، حقیقت میں خدا کو دیکھ لیا۔ عزیزان محترم، اس ذات کی آمد کے تذکرے کر رہے ہیں۔ میں نے ایک آیت کریمہ پڑھی جس میں اللہ رب العزت نے فرمایا وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَحَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ۔ اے میرے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، توجہ ہے، کہیے نا سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَحَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ۔ میرے خطاب کا ایک حصہ مکمل ہو گیا، 3 حصے ہیں، دوسرے حصے کی طرف بڑھ رہا ہوں۔ فرمایا میرے حبیب آپ رات کے پچھلے پہر اٹھا کریں اور اٹھ کر فَتَحَجَّدْ بِهِ، آپ اس میں کون سی نماز پڑھا کریں؟ نماز اونچا بولیے، کون سی نماز پڑھا کریں؟ نماز تہجد پڑھا کریں۔ نافلۃ لک، یہ آپ کے لیے نفل ہے، زائد عبادت ہے۔ باری تعالیٰ میں پڑھوں گا مگر بدلے میں ملے گا کیا؟ اللہ